पे शुक्र खालिक अकबर, रब पे शुक्र खालिक अकबर सरे रहता है। रब पे शुक्र खालिक अकबर सरे रहता है। करबला शाहिद है कि एक आदमी ऐसा भी था। चेहरे पे थे कितने चेहरे पे थे कितने हज भी था, उम्रे भी थे, सजदे भी थे, कलमा भी करबला शाहिद है कि एक आदमी ऐसा और कातिले शब्बीर के चेहरे पे थे कितने हल भी था, उम्रे भी थे, सजदे भी थे, कलमा वो तो कहिए शाह के खैमे खड़े थे, वो तो कहिए शाह के खैमे खड़े थे में, वरना छोरों की नजर में खाने का आबादी नूरे निगाहे फातिमा ज़हरा हुसैन, नूरे निगाहे फातिमा ज़हरा हुसैन ने यानी चिरागे बने काबा हुसैन, नूरे निगाहे फातिमा ज़हरा हुसैन ने यानी चिरागे बने काबा हुसैन, और शाने निगुले आए तजहीर की शाने निगुले आए तजहीर की कसम, अलमत में यादगारे ज़माना हुसैन। हैवानियत के दौर में इसलिए मसीह के हैवानियत के दौर में इसलिए मसीह इंसानियत के दिल का सहारा हैवानियत के दौर में इसलिए मसीह इंसानियत के दिल का सहारा है। ऊंचा है नामे दीन खुदा के अल्लाह के पास, ऊंचा है नामे दीन खुदा करबला के बाद चलते जहाने काबा कहूँ के नाले से काबा काबा कहूँ के नाले से काबा कहूँ ने मेरी नजर को सिद्ध काबा कहूँ के नाले से काबा कहूँ ने मेरी नजर को सिद्ध वाला और रस्मों को रोक कर जिसे पढ़ना को रोक कर जैसे पढ़ना माल है, मजलूमियत का ऐसा सही जिसमें नहीं है खौफ खुदा के अलावा कुछ, जिसमें नहीं है खौफ खुदा के अलावा कुछ, वो दिल हुसैन ने जिसमें नहीं है खौफ खुदा के अलावा कुछ, दिल हुसैन वो दीन जुल्मतों में घिरा था, वो दीन जो जुल्मतों में घिरा था, नबी के बाद उसकी शुक्र जुल्मतों में घिरा था, नबी के बाद
پوچھئے سچ پوچھئے کہ مذہب اسلامی سچ پوچھئے کہ مذہب اسلام کے لیے اللہ کے رسول کا تحفہ پوچھئے کہ مذہب اسلام کے لیے اللہ کے رسول کا تحفہ کسی کی ضرورت نہیں ہے دنیا میں حسین ہے دل ہم سے لہر میں بھی سمایا دل ہم سے لہر میں بھی سنبھالا ہے مر کر بھی خیال شہر دل ہم سے لہر میں بھی سنبھالا ہے مر کر بھی خیال شہر ڈرتا نہیں اسلام کے سانچے میں مسلمان ڈرتا نہیں اسلام کے سانچے میں مسلمان جب تک انہیں شبیر میں کھایا جاتا ہے کرتا نہیں اسلام کے سانچے میں مسلمان جب تک ہمیں شبیر میں کھایا جاتا ہے سینے میں لگی آگ دبائے سینے میں لگی آگ دبائے نہیں لگتی ماتم سے دل کا دل چھایا رونا ہے ملا کی شریعت روز ہے ملا کی شریعت کا تقاضا اور دل کا تقاضا ہے دور میں بیعت کے لیے جاتے ہیں اس دور میں بیعت کے لیے جاتے ہیں اس دور میں بیعت کے لیے جاتے ہیں پتنے یہ نہیں ہے جاتی رسالہ نہیں ہے سرور کی شہادت کو ذرا سوچ کے دیکھو سرور کی شہادت کو ذرا سوچ کے دیکھو چاہو بھی تو دل بھولنے والا ہے شہادت کو ذرا سوچ کے تو اگر جڑے نہیں ہوگا پیارا نازوں نے کبھی نازوں نہ پایا تو اگر جڑے نہیں ہوتا نا پیارا نیزوں نے کبھی نازوں پر پالا نہیں جاتا شبیر کے دشمن یہ انسان بھی ہوتی شبیر کے دشمن اگر انسان بھی ہوتے سر بچے کا یہ دیکھو یہ زندان ستم کتنی بھی بڑھے یہ زندان ستم کتنی بھی بڑھ جائے سجاد کے سوچوں کا